अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शनीला अम्मार और आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम टाकरा। आज मेरे साथ ज़हीर नहीं है, उनकी कुछ तबीयत ख़राब थी जिसकी वजह से वो मेरे साथ आज प्रोग्राम नहीं कर रहे हैं। लेकिन आपने सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आज हम बात करेंगे जी, कुछ बड़ा अहम मामला हुआ है जस्टिस शौकत सिद्दीकी का। जस्टिस शौकत सिद्दीकी के बारे में आपको याद होगा कि वो जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज थे और 2018 की बात है कि उन्होंने पनामा के ऊपर करते हुए कहा था कि जी मेरे पास जनरल फैज़ हमीद आए थे और उन्होंने कहा था कि आपने नवाज शरीफ और मरियम नवाज की ज़मानत जो है वो इलेक्शन से पहले नहीं होने देनी है, वरना हमारा सारा जो खेल है वो ख़राब हो जाएगा। उन्होंने ये बात एक वकला के सेमिनार से करते हुए ख़िताब करते हुए ये बात कर दी थी। उसके ऊपर उनका मिसकॉन्डक्ट का उनके खिलाफ चार्जशीट कर दी गई। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर उनका केस चला और उस वक्त साकिब निसार वहाँ पे मौजूद थे और साकिब निसार ने जो साकिब निसार से उम्मीद थी उन्होंने उसके ऊपर अमल करते हुए उनको अपनी जॉब से हटा दिया और उनकी सारी पेंशन मराज जो थी वो ख़त्म कर दी गई। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर वो केस किया। वो केस जस्टिस साकिब निसार थे, गुलजार थे, बंदयाल थे, किसी के दौर में भी उनकी सुनवाई नहीं हुई थी। फिर जस्टिस कादी फाइज ईसा आए, उनके अंदर वो केस जो था वो चला, उसकी लाइव टेलीकास्ट किया गया और लोगों ने देखा सब कुछ। उसमें जनरल फैज़ हमीद को भी कॉल किया गया। जनरल फैज़ हमीद ने अपने उसमें कहा कि जी मैं तो मिला ही नहीं हूँ और मैंने अगर कुछ किया है तो अपने सीनियर के कहने के ऊपर किया है। बहरहाल जी वो केस जो था वो चला और उसके बाद उसमें आज उनको बड़ा रिलीफ मिल गया, यानी कि उनकी जो उनको निकाला गया था जॉब से, जो उनकी ख़त्म की गई थी नौकरी, उसको कालअदम करार दे दिया गया। लेकिन उन्होंने कहा कि चूँकि वो अब 62 ईयर्स के हो चुके हैं, उनको रीइंस्टेट नहीं किया जा सकता, तो इस वजह से जॉब तो उनको नहीं मिली, लेकिन उनकी तमाम पेंशन और मराज जो थी वो बहाल कर दी गई। अब ये वो सिस्टम है, ज़ाहिर ज़हीर होता तो उनका पॉइंट ऑफ व्यू कुछ और होता, लेकिन ये वो सिस्टम है जो ऑपरेट कर रहा था। और 2018 के अंदर जब पनामा के बारे में कहा जाता है कि ये एक साजिश है और उस साजिश के सारे मोहरे आहिस्ता आहिस्ता बेनकाब हुए। जस्टिस इजाजुल एहसन जिस तरह रिज़ाइन करके गए वो भी सर, ये जस्टिस इजाजुल एहसन कौन थे जो निगरान बने हुए थे नवाज शरीफ और मरीम नवाज के केसेस के ऊपर। अब ज़हीर कहते थे कि जी वो उन्होंने पनामा का कुछ साबित नहीं कर सके। उन्होंने कहा कि जित कतरी जो थे वो आगे थे, कतरियों का अचानक खत आ गया, वो जी हमारी मिले थी वो वहाँ चलेगी वहाँ चलेगी, वो सारा मनी एक ट्रेल थी। देखें जब उन्होंने दी थी कि जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर के अंदर तमाम नेशनलाइजेशन हुई तो फिर उन्होंने जाके दुबई के अंदर वो अपनी मिल बनाई थी। अच्छा, यहाँ पे बारीक वारदात ये की गई कि इनकी वो थी यूएई के अंदर और जाके इन्होंने पूछ लिया था शारजा की गवर्नमेंट से कि जी इनका यहाँ से सामान जो था सऊदी अरब भेजा गया, कि उन्होंने कहा था कि यहाँ से सामान जो है वो हमने स्टील मिल के लिए जद्दा भेजा था। उन्होंने कह दिया यहाँ से कोई सामान नहीं किया गया। ये इसी टाइप की जो कार्रवाइयाँ थी ये उस वक्त की गई थी सिर्फ इसलिए कि एक वज़ीर आज़म को नाअहल करना था। जब हुसैन नवाज कह रहा था कि जी दादा ये कतरियों के फ्लैट थे बिजनेस सेटलमेंट में हमें मिली, तो उस वक्त उन्होंने बताया तो था कि ये ऑफशोर कंपनियां थी, ये कंपनियां किसी और के नाम थी, एक गोरा था जिसने वो ऑफशोर कंपनियां बनाई। लेकिन क्या हुकूमत वहां पे गई उस वक्त जाके तहकीकात करवाई कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, सिर्फ प्रोपेगेंडा हुआ था। क्योंकि अगर असल में कुछ चीज़ें होती तो वो एहतसाब अदालत के अंदर भी साबित होती, लेकिन एहतसाब अदालत के अंदर भी कुछ साबित नहीं कर सके थे। उस वक्त तजिया निगार बैठ के बहुत कुछ हमें बताते थे। वो हमें बताते थे कि जी ये जो लंदन फ्लैट के सौदे किसी खातून के ज़रिए किए गए हैं वो सामने आएंगी, क्लासीफाइड डॉक्यूमेंट्स, ऐसी कोई डॉक्यूमेंट सामने नहीं आई। मरियम नवाज के बारे में भी कुछ साबित नहीं कर सके। वो फ्लैट कितने के थे और यहाँ से मनी लॉन्ड्रिंग कोई वो भी साबित नहीं कर सके। फिर इन्होंने इन्हीं सारी बातों के ऊपर हुदैबिया को भी ज़हीर नहीं मानते हैं कि वो ओपन एंड शट केस है, लेकिन उसी हुदैबिया का जो है वो बरतानवी तहकीकाती एजेंसी ने जब इनके अकाउंट फ्रीज करके सारी तहकीकात करे 2 साल के बाद क्लीन चिट दी कि कोई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं हुई। तो वही आज केस था जिसका सारा कच्चा चटा उसके सामने आ गया और इससे आपको पता चलोगा कि हमारे यहाँ पे सिस्टम कैसे ऑपरेट करते हैं। अब जो इमरान वाला साइफर का बयानिया है, अभी इमरान जो थे वो बड़े खुश हो रहे थे कि भाई जी वो डोनाल्ड लू ने इंतखाबात के ऊपर बात की, तो वो तो वैसे तो वहाँ पे बात होती रहती है, वो पहली दफ़ा तो नहीं होगा उन्होंने पाकिस्तान के इंतखाबात के ऊपर की हियरिंग की, ये इससे पहले भी होता रहा हुआ है। और अगर वो कह रहे हैं कि जी आप तहकीकात करें, तो आपने जब ट्रम्प जीता था आपने तहकीकात की थी, सारी दुनिया कह रही थी हिलरी क्लिंटन आ रही और आ गया ट्रम्प था और फिर सो धांधली के इल्ज़ाम लगाए, तो क्या उनकी तहकीकात हुई? नहीं। पाकिस्तान के अंदर भी उनका कोई बनता नहीं है रोल के वाक़ तहकीकात करे। बहरहाल जो साइफर का बयानिया था वो तो दफन हो गया इनका। अब कहा यह जा रहा है कि उन तमाम लोगों को ट्रेस किया जा रहा है जो डोनाल्ड लू को धमकियां देते थे। अच्छा, आप ये देखें कि जो हेयरिंग हो रही थी उसमें पाकिस्तानी भी बैठे हुए थे, सलमान अहमद था, शहबाज गिल था, लेकिन कोई नारा नहीं लगा रहा था। वो आपको 2-3 खवातीन नजर आई हैं जो पिंक मूवमेंट वाले जिन्होंने नारे लगाए हैं। तो वो खवातीन कौन थी?
کہاں سے تھی؟ بریڈ شیرمن جو ہے ان کا بڑا شیئر کیا جا رہا ہے کہ اس نے کہا کہ عمران خان سے جا کے ملنا چاہیے ہمارے ان کو. تو بھی بریڈ شیرمن جو ہیں وہ بات کریں نا اس کی فلسطین کے اوپر، وہاں پہ تو غزہ میں جاری جو نسل کشی ہے اس کی حمایت کر رہے ہیں، وہ اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو پاکستان کے معاملے کے اندر ان کو انسانی حقوق یاد آ رہے ہیں، وہاں پہ ان کو انسانی حقوق جو ہیں وہ یاد نہیں آ رہے ہیں. تو اب معاملات جو ہیں یہ کل ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بھی ہوا تھا جو یہ بنائی گئی ہے فیسیلیٹیشن کونسل، اس کے اندر امین گنڈا پور آگے. امین گنڈا پور کہیں پہ تو وفاق کے ساتھ بڑی لڑائیاں لے رہے ہوتے، کہیں پہ اپنے لوگوں کو کہہ رہے ہوتے کہ جی آپ سے رشوت مانگے تو اس کو اینٹیں مار دو. خود اپنی آڈیو آگے کہ جس میں وہ رشوت جو ہے وہ مانگ رہے ہوتے ہیں کسی کام کی، تو اب ان کو اینٹیں کون مارے گا. تو عمران خان کے بارے میں بھی آیا ہے جی کہ 35 لاکھ کے وہ کھانے کھا گئے ہیں. 35 لاکھ کے، یہی ہم کہتے ہیں کہ وہ جیل میں بیٹھے ہوئے، اور جیل میں کیا کام، جیل میں کیوں آرام سے بیٹھے ہوئے؟ کیونکہ ان کو کہیں پہ مرغ مسلم، مرغ روسٹ، یہ میں نے پہلے بھی بات کرتی رہی، سارا کچھ ملتا ہے. اور 900 میٹنگیں ان کی ہوئی ہیں، 900 کے قریب ان کی میٹنگز ہوئی ہیں. نواشی کی دفعہ ہمیں یاد ہے کہ صرف گھر کے فیملی کو ملنے کی اجازت تھی، یہاں پہ وکیل بھی جا رہے ہیں، صحافی بھی جا رہے ہیں، فیملی کے لوگ بھی جا رہے ہیں. ایک دن میں 3 4 دفعہ ان کی میٹنگز ہو رہی ہوتی ہیں. تو وہ جیل پہ بڑے آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی حامد جو کہتے وہ ڈیل کی جو خبر لے کے آئے انہوں نے ان کو ڈانٹ دیا، کہتے میں 5-6 مہینے اور جیل میں رہوں گا. تو ظاہر ان کو ہر طرح کی وہاں پہ فیسلٹی مل رہی ہوگی. یہ وہ جیل نہیں ہوگی جو رانا ثناء اللہ نے کہا آیا تھا، کیونکہ اگر جیل واقعی ان کو مل رہی ہوتی تو یہ 35 لاکھ کے کھانے نہ وہاں پہ کھائے جا رہے ہوتے. 35 لاکھ کے کھانے صرف وہ اس کے اندر 136 دنوں کے اندر وہ کھا گئے، یعنی کہ 20,000 کا روز وہ کھانا کھا رہے. تو وہ بکرے کی رانیں اور روسٹڈ مرغ، یہ ساری چیزیں وہ کھاتے تھے، ان کی ڈائٹ کا حصہ تھا. دہی، فروٹ، یہ سب کچھ وہ کھا رہے ہیں، اسی لیے وہ فریش ہیں. اگر ان کو جیل کی دال روٹی کھانے کو مل رہی ہو تو وہ ان کو ایکسرسائز کی ضرورت ہی نہ پڑے، کیونکہ کھانا ہی کوئی ایسا نہیں ہوگا. یہ مرغ مسلم ہی کھائے جا رہے ہیں جن کے لیے وہ وہاں پہ ایکسرسائز کا وہ سارا ان کا سارا معاملہ چل رہا ہے. پھر ان کی جماعت کو ٹرول کرنے کی عادت ہے، وہ شاہد افریدی کے پیچھے پڑ گئے ہیں. کل وہ شاہد افریدی جو تھے وہ شلوار قمیض پہنے، تو جی آپ شلوار قمیض پہن کے عمران کے مقابلے پہ لیں گے. یہ عمران کی نہیں ہے صرف شلوار قمیض، یہ عمران کے لیے مخصوص نہیں ہوگی نا، عمران نے ایجاد کی ہے. پہلے بھی سب لیڈران پہنتے رہے ہیں، ذوالفقار علی بھٹو کا سب کو یاد ہے، ان کا سٹائل تھا عوامی سٹائل بنانے کے لیے، وہ اسی طرح ان کے تو کف بھی کھلے ہوئے ہوتے تھے. تو وہ تو یہ پہلے سے سارا معاملہ یہ جو چل رہا ہے، اور یہ سب ٹرول کرنے کے لیے عمران ریاض جیل سے نکل آیا تو پھر وہی فیک خبریں، وہی ٹرولنگ. اور یہ اس بندے کی صحافت تو ختم ہو چکی ہوئی. کہہ رہے ہیں کہ حماد اظہر کو بھی شاید اسی نے تنقید کی جو ظہیر نے بھی بتایا تھا ان کا، اور یہ خود پارٹی کے اوپر قبضہ کرنا چاہیے. ویسے بھی اس کو اب سیاست میں آ جانا چاہیے، کیونکہ سیاست میں ہی آ چکا ہے. یہ صحافی تو اب رہا ہی نہیں ہے، ہر وقت یہ پی ٹی آئی کا بیانیہ بنانے کے لیے جھوٹ پہ جھوٹ بولتا ہے، اور ہر وقت یہ پی ٹی آئی کے لوگوں کے لیے یہ لوگوں کو تنقید کرتا ہے، لوگوں کو کرٹیسائز کر رہا ہوتا ہے. تو اور جو ذرا سا بندہ کوئی پی ٹی آئی کے اوپر تنقید کر دے، یہ اس کے اوپر تنقید کرنا شروع کر دیتا ہے، ٹرول کی طرح تنقید کرنا شروع کرتا ہے. اب آج کل یہ شاہد افریدی کے پیچھے پڑا ہوا ہے. تو میرے خیال میں یہ پی ٹی آئی پہ کو قبضہ کرنا چاہ رہا ہے. اس کو لگ رہا ہے کہ میں بہت پاپولر ہو چکا ہوں، تو شاید عمران خان کے بعد میں پارٹی سنبھال سکتا ہوں. اور ایک اور جی خبریں ذرائع سے کہ عمران خان نے کہا کہ علیمہ خان جو ہے وہ سیاسی معاملات میں بات نہ کرے. تو اب عمر ایوب نے سختی سے منع کر دیا عمین نیازی کو، علیمہ خان کو، کہ جی بانی پی ٹی آئی نے کہہ دیا ہے کہ جی آپ پارٹی کے معاملات میں بات نہ کریں، پارٹی کے معاملات میں مداخلت مت کریں. اب کیا ہے کہ کوئی کہیں ڈیل چل رہی ہے، کوئی کچھ چل رہا ہے جس کی وجہ سے عمران ہارڈ لائنر کو سائڈوں پہ کر رہے ہیں، اور ایسے لوگ جن کے بارے میں ہے کہ کچھ وہ آگے جا کے عمران کی مدد کر سکتے ان کو سامنے کریں. بہرحال یہ آنے والے دنوں میں سامنے آ جائے گا. چلے جی پھر آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. ظہیر صحت یاب ہوں گے تو پھر وہ میرے ساتھ پروگرام کریں گے، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.